बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, उम्मीद है कि हमेशा की तरह आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, हमारे बहुत से इस्लामी भाई और बहनें अपनी जहालत और दीनी कम इल्मी की वजह से एक ऐसे खतरनाक रस्ते की तरफ चल निकलते हैं जिस पर चलने से उन्हें सवाए जिल्लत, रसवाई और बर्बादी के कुछ भी हासिल नहीं होता। मैं बात कर रही हूँ जादू की, जो कि आजकल बहुत ज्यादा इसकी लत लोगों को पड़ गई हुई है। घरों के घर जो है वो इसकी नजर हो रहे हैं, रिश्ते अपनों के हाथों बर्बाद हो रहे हैं, खून सफेद हो चुके हैं, अपने ही अपनों को तकलीफ दे रहे हैं। और कुरान पाक में नाजरीन जादू के लिए सहर का लफ्ज जो है वो इस्तेमाल हुआ है, और जिसके असल माना ये है कि किसी चीज की हकीकत को बदल देना। गोया जब जादूगर किसी चीज को, किसी झूठ को सच करके दिखाता है तो उसकी जो असल हकीकत होती है उसके बरअक्स चीज जो है वो नजर आने लगती है। तो गोया वो चीज की हकीकत को ही बदल कर दिखाता है। आसान लफ्जों में हम यूं कहेंगे कि जादू ऐसे अल्फाज और अमाल को जानने और उस पर अमल करने का नाम है जिसकी वजह से शयातीन जो हैं वो इंसान के तकर्रुब उसके हो जाते हैं, उसके बहुत करीब हो जाते हैं, यानी दोस्त हो जाते हैं और उसके फर्मा बरदार हो जाते हैं। और फिर वो जब कंट्रोल में हो जाते हैं तो इंसान उससे जो काम लेना चाहता है वो उनसे लेता है। और इन अल्फाज और अमाल का जो असर है वो इंसान की आंखों पर, उसके कानों पर इस कदर गहरा होता है कि आवाज होती कुछ है और कानों को सुनाई कुछ देती है, और चीज असल उसकी हकीकत कुछ और होती है और वो दिखाई कुछ और देती है। और बाजुकात तो ये कहते हैं कि हकीकत सिर्फ दिखाई नहीं देती बल्कि उस चीज की असल हकीकत ही बदल जाती है। ये मैं आपको एक वाकया सुनाती हूँ। मेरी एक बहुत बेस्ट फ्रेंड है, अजीजा हैं, और उनके साथ ये जाती तौर पर, अमली तौर पर प्रैक्टिकली हो गुजरा है। हालांकि वो बहुत ज्यादा एजुकेटेड हैं और इन चीजों पे वो बिल्कुल बिलीव नहीं करती और ना ही पहले करती थी, लेकिन उनके साथ भी ये हो गुजरा है। वो कहती हैं कि एक दिन वो और उनकी अम्मी घर पे अकेले थे, तो जैसे बाहर दरवाजे पे कोई ना कोई साइल आ जाता है मांगने वाला, इसी तरह दो औरतें थी फकीरी बेस में, और वो कोई सवाल कर रही थी, कोई मांग रही थी। तो उन्होंने, उनके घर में कोई टेंशन चल रही थी, कुछ मसाइल थे, तो उन्होंने कहा कि दुआ करना अल्लाह हमारी परेशानियां दूर करे। तो वो औरत कहती है कि अपना हाथ दिखाओ। तो मेरी दोस्त जो है उसने जल्दी से हाथ दिखा दिया, ना चाहते हुए भी, हालांकि वो इन चीजों पे जरा भी बिलीव नहीं करती थी। तो उसने अपना हाथ आगे किया। तो वो औरत कहती है कि 500 का एक नोट दें तो मैं आपको गायब करके दिखाती हूँ। तो उन्होंने उसी वक्त 500 का नोट दिया। उसने उसको लपेट के छोटा सा उसका बॉक्स जो है ना वो बनाया और हाथ की हथेली पे रख के मुट्ठी बंद कर ली, और थोड़ी कुछ पड़ा उसके ऊपर, फूंक मारी पड़ के, और खोली तो वो 500 का नोट गायब था। तो वो बहुत हैरान हुई माँ बेटी, और फिर उसने, औरत ने मुतालबा किया कि 1000 का नोट लेकर आए, मैं आपके पैसे रखती नहीं, ये ऐसे ही आपको वापस लौटा दूंगी। वो फिर 1000 का नोट लेके आई। वो भी उन्होंने इसी तरह किया, उस औरत ने लपेट के उसका छोटा सा बॉक्स सा बना लिया और मुट्ठी बंद की, पढ़कर कुछ फूंक मारी, और वो पैसे भी गायब। इस तरह करते करते 4000 रुपया जो है ना वो माँ बेटी उसको दे चुकी थी, और इसी तरह वो हाथ पे रखती और गायब हो जाती। और उसने कहा कि ये आपके पैसे आपको वापस मिल जाएंगे, मैं नहीं रखूंगी। लेकिन आपने, जब हमारे जाने के बाद, दोपहर का वक्त था जब ये वाकया हुआ, तो कहती हैं कि उसके बाद उस औरत ने कहा कि जब सूरज ढल जाएगा शाम के वक्त, उस वक्त आपने अपनी सेफ अलमारी में देखना है, तो आपको आपके सारे पैसे वहीं पे मौजूद मिलेंगे। तो वो कहती हैं कि हम एग्री हो गए, वो औरतें चली गई और इंतजार करते रहे टाइम का, और जब वो वक्त हुआ सेफ में देखा तो वहां से कुछ भी नहीं निकला। तो नाजरीन, वो इतनी ज्यादा इस बात पे जो है ना टेंशन में थी, और आज तक वो इस बात का तज़किरा करती हैं कि हमें बिल्कुल भी पता नहीं चला कि हम किस तरह, उस जैसे जैसे वो कह रही हैं
ہم کرتے جا رہے ہیں. یہ کہتے ہیں نظر کا جادو، کہ چیز ہوتی حقیقت میں کچھ ہے اور آپ کو دکھائی کچھ دیتی ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نظر بندی کر لینا، اس طرح کا یہ عمل تھا. تو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کے فتنے سے بچا کے رکھے. تو ناظرین، یہ جو جادو ہے اس کا آغاز زیادہ تر جو ہے حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہیں ان کے دور میں ہوا. اس وقت جو جنات تھے ان سے بہت زیادہ کام لیے جاتے تھے. عمارتیں بنانے میں، باری باری وزنی چیزیں اٹھانے میں جنات سے کام لیے جاتے تھے. تو اس وقت شیطانی جو جنات تھے وہ بھی اور لوگوں کے ساتھ مل جل کر کام ہو رہا تھا. تو انسانوں کا اور جنات کا آپس میں میل جول ہو چکا تھا. تو اس لیے جو لوگ تھے وہ ان سے اس طرح کی منتر جادو سیکھنا شروع ہو گئے. تو جو تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان کی لوگوں کی اصلاح کے لیے 2 فرشتے نازل فرمائے. آپ نے ذکر سنا ہوگا، سورہ بقرہ میں یہ سارا ذکر ہے کہ ہاروت اور ماروت 2 فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائے تاکہ لوگوں کی رہنمائی کریں کہ ایک معجزے میں اور ایک جادو کے عمل میں فرق کیا ہوتا ہے. کیونکہ جادو اس وقت اتنا عام ہو چکا تھا کہ لوگ فرق کرنا جو ہے وہ بھول گئے تھے کہ معجزے اور جادو میں کیا فرق ہوتا ہے. وہ معجزے کو بھی جادو اور جادو کو معجزہ اس طرح سمجھنے لگ گئے تھے. لیکن لوگوں نے وہ جادو کا فرق کرنے کی بجائے ان فرشتوں سے جادو سیکھنا اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیا. پھر فرشتوں نے ان کو سمجھایا کہ جو شخص جادو کے اوپر عمل کرنا شروع کرے گا اس کا ایمان رخصت ہو جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا. اس کے باوجود بھی یہود جو ہے اس چیز سے باز نہ آئے اور مسلسل اس کو سیکھنے کی طرف چلتے گئے، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ہمیں محنت مشقت جو ہے وہ کچھ نہ کرنی پڑے اور سارے کام جو ہے وہ ہم جادو منتر کے ساتھ ہی کرتے جائیں اور اپنا مقام اور مرتبہ جو ہے وہ بڑھاتے جائیں. ناظرین، جادو بھی جو ہے وہ اس وقت تک اثر نہیں کرتا جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس میں منشا نہ ہو. جیسے ہم میڈیسن لیتے ہیں، جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس سے شفا نہ عطا فرمائے، ہم کسی بھی ڈاکٹر، بڑے سے بڑے ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، ہمیں اس سے کامیابی، صحت یابی نہیں مل سکتی جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اس کا منشا نہ ہو. اسی طرح کوئی بڑے سے بڑا بھی جادوگر جو ہے وہ آپ کو نقصان اگر پہنچانا چاہتا ہے تو وہ کبھی بھی نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ کی رضا نہ ہو. لیکن ناظرین، یہاں پہ یہ بات بھی کہہ سکتے ہیں کہ جب جادو حرام ہے اور ناپسندیدہ چیز ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اثرات مرتب ہونے کا اذن ہی کیوں دیتا ہے. تو لیکن ناظرین، یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا، اس کی مشیت اور اس کے حکم اور اس کی رضا میں بڑا فرق ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی یہ حکم نہیں دیتا کہ کسی سوئے ہوئے بے گناہ کا سر کاٹ دیا جائے، لیکن اس کے حکم کے بغیر نہ تو سر کٹتا ہے اور نہ ہی موت آتی ہے. یعنی موت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر فرما دی ہے وہ اسی وقت ہی آئے گی اور جس انداز سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دی ہے اسی طریقے سے آئے گی. اگر کسی کی جس بیماری سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر فرما دی ہے اسی بیماری سے آئے گی. اگر کسی کی کسی حادثے میں آئی ہے تو اسی طرح آئے گی. سر کاٹنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہ چاہے کہ اس کا سر کٹے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس خنجر کو حکم دے سکتا ہے بے جان کو کہ یہ سر نہ کٹے. اگر اللہ کی رضا ہو سر نہ کٹنے کی تو وہ بے جان چیز کو بھی کن کا حکم دے سکتا ہے اور وہ خنجر 100 مرتبہ بھی اس پر مارے جائیں تو وہ نہیں کٹے گا. اس کا مطلب ہے کہ سر کٹتا ہے تو وہ اللہ کے حکم سے کٹتا ہے، لیکن اللہ کا حکم یہ نہیں کہ کسی بے گناہ کا سر کاٹ دیا جائے. جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اتنے بڑے آگ کے الاؤ میں بھی اللہ نے آگ سے بچا لیا. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتے آگ کو تو وہ جلا دیتی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا آگ کو کہ تم نے میرے نبی کو نہیں جلانا، اس نے نہیں جلایا.
इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला अगर खंजर को हुक्म दे कि तुमने इसका सर कटने में नहीं यूज होना, तो वो खंजर नहीं चलेगा। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला कभी भी नाजायज गलत काम का हुक्म नहीं देता, ना ही इसके करने से खुश होता है। लेकिन खंजर का चलना अल्लाह के हुक्म से है, मौत का आना अल्लाह के हुक्म से है, लेकिन उस बेगुनाह सोए हुए का सर काटने का अमल जो करना है वो इंसान की खता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन जादू टूने के बुरे फेलों से अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, हर बुरे शर से बचाकर रखे। नाजरीन, बात वहीं पर आती है कि अल्लाह तबारक व तआला से डरते रहना चाहिए, बहुत ज्यादा डरते रहना चाहिए। न जाने उसने हमारे नसीब में क्या लिखा है, हम नहीं जानते। अच्छा सोचिए और दूसरों के लिए भी अच्छा सोचिए, तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ भी अच्छा करेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।